अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। क्या आप भी फूंक मार कर किसी को सेहतयाब कर सकते हैं? तो आज मैं आपको फूंक मार कर सेहतयाब करने वाले जो हीलर्स हैं उनकी रिसर्च आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों 1960 में रशिया में एक वीडियो सामने आई और ये लड़की की वीडियो थी जो अपने सामने पड़ी हुई चीज़ों को हाथ लगाए बगैर अपनी माइंड की ताकत से हिला जुला रही थी। आज हम सब जानते हैं कि ये ट्रिक्स होती हैं जो कई म्यूजिशियंस करते हुए नजर आते हैं, लेकिन उस वक्त लोग हैरान हो गए कि ऐसा कैसे हो सकता है। खास तौर पर अमेरिकन हुकूमत जो उस वक्त हर चीज में रशिया का मुकाबला करती थी, उन्होंने सोचा अगर रशिया में एक इंसान ऐसा कर सकती है तो हम भी अपनी फौजियों को ऐसा करना सिखाएंगे। दोस्तों यहीं से अमेरिकन हुकूमत ने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया जिसका नाम प्रोजेक्ट स्टारगेट था। अमेरिकन हुकूमत ने कुछ अमरीकी फौजियों को सिलेक्ट किया। उन फौजियों को एक अलहदा कमरे में लिटा दिया जाता था, उनको बाकायदा ये ट्रेनिंग दी जाती थी और ये दूसरी कमरे में बैठे हुए इंसान का जहन पढ़ लें कि वो क्या सोच रहा है। उन फौजियों को दुश्मन हाथ लगाए बगैर सिर्फ अपने जहन की ताकत से हराने की ट्रिक्स सिखाई जाती थी। यहां तक कि उनके सामने बकरों को लाया जाता और फौजी सिर्फ अपनी जहन की ताकत से उनके दिल को फाड़ने की कोशिश करते थे। तकरीबन 20 साल बाद इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया क्योंकि उसका कोई फायदा नहीं हासिल हो रहा था। अमेरिकन हुकूमत के उस पर करोड़ों डॉलर्स खर्च हो गए थे, लेकिन यहीं से एक नई इंडस्ट्री खुल गई। ऐसे लोगों की इंडस्ट्री जो दावा क्लेम करते थे कि उनके पास पुरस्कार ताकतें हैं, उनको साइकिक कहा जाता था। उन्हीं में से एक आदमी यूरी किलर भी था। उसके मुतालिक मशहूर हो गया कि ये लोगों का जहन पढ़ सकता है, चीजों को हाथ लगाए बगैर हिला सकता है। यहां तक कि उस आदमी पर कई स्टडीज भी की गई और सब ये कहते थे कि यूरी किलर वाकई में एक साइकिक है। उस आदमी ने बहुत पैसे भी कमाए। ये आदमी अमेरिका में एक सेलिब्रिटी बन गया था। लेकिन दोस्तों उस वक्त एक और आदमी भी था, उसका नाम दी अमेजिंग रैंडी था। उस आदमी ने ये इरादा कर लिया था कि ऐसे तमाम लोगों को एक्सपोज करेगा जिस तरह इकरारुल हसन ने किया, जो लोगों को इस तरीके से बेवकूफ बना रहे हैं। अभी उसने भी टीवी पर वही कुछ करना शुरू कर दिया जो यूरी किलर करता था। लोगों को बताना चाहता था कि ये सब झूठ है। जिन चीजों को यूरी किलर बगैर छुए हिला दिया करता था, मोड़ दिया करता था, वो उसकी अपनी बनाई हुई चीजें थी। यहां तक कि एक दफा यूरी किलर एक टीवी शो पर मौजूद था जहां होस्ट ने उसको अपने घर से लाई हुई चम्मच वगैरह दे दिए कि उनको मोड़ कर दिखाओ, लेकिन वही हुआ जिसका डर था। यूरी किलर ऐसा नहीं कर सका। टीवी पर, लाइव टीवी पर यह बंदा एक्सपोज हो चुका था। दोस्तों इस दौर में एक और आदमी ऐसा भी था जिसका नाम पेट्रो पोपोव था। ये क्लेम करता था कि ये लोगों से पहली दफा मिलकर वो सब चीजें बता सकता है जो लोगों ने उसको बताई ही नहीं है, लेकिन ये भी एक्सपोज हो गया। पता चला कि वो लोग जो उसके पास आते थे उनको एक फॉर्म फिल करना होता था जिसमें वो अपना डेटा, इंफॉर्मेशन, पर्सनल इंफॉर्मेशन लिखते थे। फिर उसकी बीवी वो फॉर्म पढ़कर उसके कान में एक छोटी सी डिवाइस से उसको बताती थी कि ये इंसान कहाँ रहता है, क्या करता है, इसका नाम क्या है, और ये आदमी उस इंसान को अपनी सारी चीजें बताता था और वो हाल तालियों से गूंज उठता था। अब दोस्तों ये सारी कहानी आपको बताने का मकसद ये है कि ये वीडियो किसी एक इंसान के मुतालिक नहीं है, बल्कि ये पूरी इंडस्ट्री के मुतालिक है जिसमें मासूम लोगों का फायदा उठाया जाता है। हम लोग अल्लाह पाक और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से इतना दूर हो चुके हैं कि हम हर किसी पर अंधाधुंध एतमाद कर लेते हैं। खैर, आप वीडियो में बात करते हैं उन हीलर्स की जो आपको दुनिया में मिलेंगे। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, इंडिया, अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, हर जगह आपको ऐसे हीलर्स बासानी मिल जाएंगे। मिलिए इस आदमी से, इसका नाम है बचिंदर सिंह। जैसे हमारे मुल्क में लोगों को एक फूंक और चुटकी के साथ ठीक कर दिया जाता है, एग्जैक्टली वैसे ही ये आदमी भी इंडिया में करता आ रहा है। बास दोस्तों, ना सिर्फ हम मुसलमान बल्कि हर मजहब के लोग ऐसे लोगों की बातों में आ जाते हैं। ऐसे लोग दुनिया के हर कोने में, हर मजहब में मौजूद होते हैं जो इंतहाई चालाकी से अपना काम कर रहे होते हैं। इन्हीं में से इराक का एक मशहूर आदमी भी है, मौला अली कुर्दिस्तानी। ये पाकिस्तान भी रिसेंटली आ चुका है और ये कुछ इंसान जो है वही कुछ करता है, तालियां मारकर बीमार इंसान को फौरन ठीक कर देता है। दोस्तों अल्लाह ताला के कलाम में बेशक बहुत बरकत है,
لیکن ایک تالی اور ایک پھونک سے کوئی بیمار انسان اگر سیکنڈز میں ٹھیک ہو جائے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ ہاسپٹلز جائیں، اور اگر 100 مریض موجود ہیں ہاسپٹل میں تو کم از کم 10 مریضوں کو تو وہ ٹھیک کر ہی دیں گے، اور یہی لوگ آپ کو کبھی بھی ہسپتال میں جاتے ہوئے دکھائی نہیں دیں گے۔ یہ سارا کام وہیں پر ہو رہا ہوتا ہے جہاں ان کی اپنی ٹیم موجود ہوتی ہے، انہی کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ یعنی اب تک ہم نے یہ جانا کہ ایسے ہیلرز ہر مذہب میں دنیا کے ہر کونے میں موجود ہیں جو بیمار لوگوں کو پلک چبکنے میں ٹھیک کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا کیسے ہے آئیے جانتے ہیں۔ دوستو، پہلی چیز جو ذہن میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ان میں زیادہ تر لوگ پلانٹڈ ہوتے ہیں، یعنی انہیں کے اپنے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ بالکل سچ بات ہے، لیکن 10 میں سے 3-4 لوگ پلانٹڈ ہوتے ہیں، سارے لوگ نہیں ہوتے۔ تو پھر وہ لوگ کون ہوتے ہیں؟ دیکھیے، ہوتا یہ ہے دوستو کہ مریضوں کو نارملی ایسے لوگوں کی ٹیم خود پک کرتی ہے۔ ان کی ٹیم دیکھتی ہے کہ کون سا مریض کتنا بیمار ہے۔ جیسے کہ ایک آدمی کی ٹانگوں میں شدید پین ہے، ڈاکٹر نے اس کو زیادہ دیر تک چلنے سے منع کیا ہوا ہے، یہ ویل چیئر پہ ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ آدمی چل ہی نہیں سکتا۔ آپ جب اس آدمی کو اس ہیلر کے سامنے لایا جاتا ہے تو وہ فوراً تالیاں بجاتا ہے، پھونک مارتا ہے اور اس آدمی کو کھڑا کر دیتا ہے۔ اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہیں ابھی کوئی پین تو نہیں ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں پہلے سے بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ جیسا کہ اس 90 سال کی عورت کو دیکھیں جو ویل چیئر پہ ہے لیکن کچھ دیر کے لیے کھڑی ہو گئی اور اس نے ڈانس بھی کیا ہے، لیکن یہ زیادہ دیر تک کھڑی نہیں ہو سکتی۔ بس اتنی سی دیر کا یہ لوگ اکثر فائدہ اٹھا لیتے ہیں، لیکن ایسے مریض بہت کم ہوتے ہیں، لیکن جتنے بھی ہوتے ہیں ان کی ویڈیوز ہمیں دکھائی جاتی ہیں۔ دوستو، اس کو پلیسیبو ایفیکٹ کہتے ہیں۔ جب انسان کا درد جس میں جاتا تو نہیں ہے، لیکن یہ اتنا ایکسائٹڈ ہو جاتا ہے کہ اس کا دماغ اسے بتاتا ہے کہ تمہارا درد جا چکا ہے۔ جیسا کہ ایک آدمی کے سر میں درد ہے اور وہ بہت قابل ڈاکٹر اسے پیٹ کی درد کی دوائی دے دیتا ہے، اب مریض کو یہ احساس ہوگا کہ اسے اتنے بڑے ڈاکٹر نے دوائی دی ہے تو اب یہ ٹھیک ہو رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ دیر کے لیے اسے ایسا لگے کہ اس کے سر کا درد چلا بھی گیا ہے، لیکن حقیقت میں یہ ٹھیک نہیں ہوا ہوتا۔ یہ صرف ایک مائنڈ گیم ہے جو یہ لوگ بڑے زبردست طریقے سے کھیلتے ہیں، لیکن جو لوگ بالکل معذور ہوتے ہیں ان کو یہ لوگ ٹھیک نہیں کر پاتے، ان کو واپس بھیج دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک آدمی جب ویل چیئر پر کھڑا نہیں ہوا تو ہیلر کو پتا چل گیا کہ یہ تو بالکل معذور ہے اور اس کو کھڑا نہیں کیا جا سکتا، تو اس نے کہا وی ول ٹرائی اٹ ٹمارو، ہم اسے کل ٹرائی کریں گے۔ لیکن نارملی ایسے مریضوں کی ویڈیوز ہمارے سامنے آتی ہی نہیں ہیں۔ مشہور میجیشینز ہیں ڈیرن براؤن، اس نے پوری ایک ویڈیو بنائی ہے اس کے اوپر، اس نے ایکسپلین کیا ہے کہ کیسے انتہائی چالاکی سے یہ سارا کام ہو رہا ہوتا ہے۔ دوستو، ہمیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فالو کرنا چاہیے، اور میں پھر سے انتہائی احترام سے یہ کہوں گا کہ پاکستان کے سارے ہاسپٹلز میں ایسے لوگوں کو لے کر جانا چاہیے، کم از کم 100 میں سے 10 مریض تو ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر ایسا کبھی نہیں ہوگا، یہ لوگ کبھی بھی ہاسپٹل میں نہیں جائیں گے۔ تو آج میں بات کر رہا ہوں، کسی ایک بندے کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ پوری ایک انڈسٹری ہے، یہ ہیلرز کی انڈسٹری ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی ڈاکٹر میری بات سن رہا ہے تو اس کو پتا ہوگا کہ پلیسیبو ایفیکٹ کیا ہے۔ میں خود پریکٹس کرتا ہوں، مجھے پتا ہوتا ہے بعض اوقات میڈیسن کی ضرورت نہیں ہوتی پیشنٹ کو، بعض اوقات پلیسیبو ایفیکٹ اپلائی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ سارا پلیسیبو ایفیکٹ ہے جو کہ ہیلرز استعمال کرتے ہیں۔ آپ اس ویڈیو اور اس ریسرچ اور ہیلرز کے بارے میں آپ کی کیا انفارمیشن ہے، آپ کا کیا نالج ہے، آپ کی کیا رائے، نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔